السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سلام کا جواب تو دو بھائی۔ وعلیکم السلام۔ فیروز آباد ہے یہ، یہاں کا نام بھی خوبصورت ہے، افراد بھی خوبصورت ہیں، سماعتیں بھی خوبصورت ہیں، اور یہاں کی محبت، یہاں کا خلوص پورے ہندوستان میں، پوری دنیا میں مشہور ہے۔ لہذا آپ لوگ اسی محبت سے، خلوص سے چند معروضات جو اللہ میرے ذہن میں ڈالے سماعت کریں، اور عمل کی نیت سے، زندگی میں تبدیلی کی نیت سے سماعت فرمائیں۔ انتہائی متوجہ ہو کر کے، ہماتن گوش ہو کر کے سماعت فرمائیں۔ یقیناً مجھے امید ہے فائدہ ہوگا، اور یہ جلسہ، یہ گفتگو، یہ سننا، یہ سنانا ہم سب کے لیے باعث نجات، باعث ہدایت، باعث ترقی، باعث مغفرت اور باعث سرخروئی ہوگا۔ لیکن شرط یہ ہے کہ ہماری نیت میں اخلاص ہو، عمل کی نیت سے، زندگی میں تبدیلی کی نیت سے سنیں۔ میرا مزاج ہے کہ میں لمبی چوڑی گفتگو نہیں کرتا ہوں، اور پھر مجھے کنڈیشن آپ لوگوں کی دیکھ رہی ہے کہ آپ زیادہ دیر گفتگو سماعت نہیں کر سکتے، لیکن اس امید کے ساتھ کہ آپ پوری معروضات سنیں گے اور عمل کی نیت سے سنیں گے، اس لیے بہت جلد میں اپنی بات کو اختتام پذیر کرنے کی کوشش کروں گا۔ الحمدللہ الحمدللہ الذی ابدع الافلاک والارضین والصلاة والسلام علی من کان نبیا وآدم بین الماء والطین وعلی آلہ واصحابہ اجمعین، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والفرقان الحمید، ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، صدق اللہ العظیم۔ قال النبی صلی اللہ علیہ وسلم، من احب سنتی فقد احبنی، ومن احبنی کان معی فی الجنہ، او کما قال علیہ الصلاۃ والتسلیم۔ درود پاک پڑھیے، اللہم صلی علی سیدنا وعلی آل سیدنا ومولانا محمد، وبارک وسلم تسلیما کثیرا کثیرا۔ رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی۔ اس کا احسان ہے، اس کا فیضان ہے، میری ہستی کو اس نے سنوارا بہت۔ آج اشکوں سے میں نے محمد لکھا، اور پھر اس کو ہونٹوں سے چوما بہت۔ آپ بہرے عیادت گئے اس کے گھر، پھینکتی تھی جو کوڑا سرے پاک پر۔
कितनी बदबख्त थी, कितनी खुशबख्त थी। याद आती है मुझको वो बुढ़िया बहुत। तू दरूदों में है, तू सलामों में है, तू अजानों में है, तू नमाजों में है, तू दरूदों में है, तू सलामों में है, तू अजानों में है, तू नमाजों में है। सारी दुनिया में फैली है खुशबू तेरी, सारे जग में तेरे नाम लेवा बहुत। और किसी ने बहुत अच्छी बात कही है, अगर समझ जाओ तो बात बने। शायर कहता है, नाम अहमद ये वो नाम है जो अगर बेइरादा भी मुंह से निकल जाएगा, राह के संग रेसे बिखर जाएंगे, अहले बेदर्द का दिल पिघल जाएगा। आमना की जरा गोद भरने तो दो, सारे आलम का नक्शा बदल जाएगा। आमना की जरा गोद भरने तो दो, सारे आलम का नक्शा बदल जाएगा। सुनते ही आमदे बुत शिकन की खबर, कुफ्र ईमान के सांचे में ढल जाएगा। कमली वाले फकत कमली वाले नहीं, उन पे शहदा है ये आसमानो जमी। एक इशारे पे सूरज पलट आएगा, पांव रख दे तो पत्थर पिघल जाएगा। सिदरतुल मुंतहा पे जो पहुंचे नबी, बाअदब हो के जिब्रील कहने लगे, ऐ हबीबे खुदा अब सिवा आपके, इससे आगे जो जाएगा जल जाएगा। और किसी ने बहुत अच्छी बात कही है कि वुजू करने तो मुझको ऐ फरिश्तों आबे कौसर से, वुजू करने तो मुझको ऐ फरिश्तों आबे कौसर से। मोहम्मद मुस्तफा की आज मिदहत का इरादा है, भटकने दो मुझे तैबा की गलियों में कयामत तक। कहा किसने कि मेरा बाग जन्नत का इरादा है। सदर मोहतरम मुअज़्ज़ज़ उलमाए किराम, नौजवान साथियों, बुजुर्गों, बच्चों, पसे पर्दा बैठी हुई मेरी माओ और बहनों, इंतहाई खुशी की बात है कि हमने ये जलसा मुनाकिद किया और आपने जलसे के उन्वान को मुतय्यन करके उसके उन्वान को बैनर पर लिख करके स्टेज पर पीछे लगाया। आपने दो मौजू मुतय्यन किए हैं, एक सीरतुन नबी है और एक इस्तिक़बाले रमजान है। ये दो मौजू आपने जलसे के मुतय्यन किए हैं। इन्हीं दोनों मौजू को मद्देनजर रखते हुए मैंने कुरान की आयत और इमामुल अंबिया, खातिमुल अंबिया, वजह तखलीक़े कायनात, अहमद मुज्तबा मोहम्मद मुस्तफा सरवरे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक फरमाने आलीशान तिलावत किया है। अगर आप मेरी मारूज़ात सुनेंगे तो यकीनन नतीजे पर पहुंचेंगे और इन दोनों बातों को, दोनों मौजू को मैं अपनी तकरीर में समेटने की कोशिश करूंगा। तमहीद में सिर्फ इतना कहना चाहता हूं कि आज कायनात के कोने कोने में और कायनात के चप्पे चप्पे में और कायनात के गांव गांव में और कायनात के करिए करिए में और कायनात के मुल्क मुल्क में मुस्लिम कौम को जलीलो ख्वार किया जा रहा है। इनकी पगड़ियां उछाली जा रही है, इनकी गाड़ियों पर हफ्तियां कसी जा रही है।
انہیں نیست و نابود کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، انہیں گاجر اور مولی کی طرح کاٹا جا رہا ہے، ساری کائنات انہیں مٹانے پر تلی ہوئی ہے۔ مسلمانوں، ان حالات میں ہمیں کیا کرنا چاہیے؟ ہمیں عزت کیسے ملے گی؟ ہمیں رفعت کیسے ملے گی؟ ہمیں بلندی کیسے ملے گی؟ ہمیں کائنات میں حکومت و بادشاہت کیسے ملے گی؟ اور اللہ کے یہاں جنت کیسے میسر ہے؟ احکم الحاکمین، اے خالق ارض و سماوات، ہمیں کیسے بلندی مل سکتی ہے؟ ہم کیسے کامیاب ہو سکتے ہیں؟ تو احکم الحاکمین کہتا ہے، خالق ارض و سماوات کہتا ہے، او کائنات کے مسلمانوں سنو، او نبی کے دیوانوں سنو، او پیغمبر سے محبت کرنے والے سنو، او اللہ کی وحدانیت کا یقین کرنے والوں، نبی کی نبوت پر ایمان لانے والے سنو، اگر تم چاہتے ہو تمہیں دنیا میں عزت مل جائے، تمہاری قبر کا مسئلہ حل ہو جائے، آخرت میں نبوت کے ہاتھوں سے جام کوثر مل جائے، اللہ کی رضا مل جائے، اور جہنم سے بچا کر کے تمہیں جنت میں داخل کر دیا جائے، اللہ کا دیدار تمہیں نصیب ہو جائے، تو اس کے لیے ہم تمہیں قانون دیتے ہیں، ہم تمہیں ایک دستور دیتے ہیں، ہم تمہیں ایک نظام دیتے ہیں۔ اگر وہ قانون تمہاری زندگی میں آئے گا، وہ دستور تمہاری زندگی میں آئے گا، وہ نظام تمہاری زندگی میں آئے گا، تو پھر دنیا کی عزتیں تمہارے لیے، اور دنیا کی حکومتیں تمہارے لیے، اور دنیا کی سرخ روئی تمہارے لیے، اور آخرت کی سربلندیاں تمہارے لیے۔ آپ کہو گے مولوی جلدی سے وہ قانون بتا اور ہمارا پیچھا چھوڑ دے۔ مسلمانوں، دکھی دل کے ساتھ کہہ رہا ہوں، سنو، کائنات کے حالات میرے سامنے ہیں، اور مسلمانوں کی تمام تر بے بسی میرے سامنے ہے، اس لیے میں قرآن کو، نبی کے پیغام کو، نبی کے دیوانوں تک پہنچانا چاہتا ہوں، نبی سے محبت کرنے والوں تک پہنچانا چاہتا ہوں، تاکہ نبی کے دیوانے، پیغمبر سے محبت کرنے والے اور پیغمبر کے اسوے کو زندگی میں داخل کرنے کا عزم کرنے والے اپنی زندگی میں تبدیلی پیدا کرے اور عزت کے قریب ہو جائے، بلندی کے قریب ہو جائے، سرخ روئی کے قریب ہو جائے۔ میں نہیں کہتا، احکم الحاکمین کہتا ہے، میں نہیں کہتا، خالق ارض و سماوات کہتا ہے، میں نہیں کہتا، جس نے اپنے لارے پلاسک کلام میں اعلان کیا، وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِكَ الْخَيْرُ، عزت کی تقسیم کرنے والا، عزت کی تخلیق کرنے والا اکیلا احکم الحاکمین ہے، اور ذلت میں ڈھکیلنے والا اکیلا احکم الحاکمین ہے۔ وہ خدا کہتا ہے، وہ رب دو جہاں کہتا ہے، وہ عزت کی تخلیق کرنے والا کہتا ہے۔ مسلمانوں، ہم تمہیں ایک قانون، ایک نظام، ایک دستور دیتے ہیں، اسے زندگی میں داخل کرو اور زندگی کے ہر موڑ پر اس پر عمل کرو۔ کائنات کی سرخ روئی تمہارے لیے اور آخرت کی سربلندی تمہارے لیے۔ آپ کہو گے مولوی جلدی سے وہ قانون بتا اور ہمارا پیچھا چھوڑ دے، چنانچہ سنو، رب اس قانون کو بیان کرتے ہوئے اعلان کرتا ہے، وہ قانون کامیابی یہ ہے، وہ قانون عزت یہ ہے، ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا، جو آمنا کلتے ذکر کہے کرو اور جس سے آمنا کلتے
जाओ। ओ कायनात के मुसलमानों, यही शरीयत का खुलासा है, यही कुरान का पैगाम है, यही नबी की दावत है, यही रब का फरमाना है। माताकुमुर रसूलु फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु। आमना गलते जिगर जो कहे करो, और जिससे अब्दुल्ला की आंख का तारा रोक के रुक जाओ। अगर अपने अंदाज में कुरान के टुकड़े की तफसीर करूं तो बात यूं बनती है, नबी कहे चलो तो चलने लगो, नबी कहे रुक जाओ तो रुक जाओ, नबी कहे शादी ऐसे तो शादी ऐसे, नबी कहे खुशी ऐसे तो खुशी ऐसे, नबी कहे तिजारत ऐसे तो तिजारत ऐसे, नबी कहे तामीर ऐसे तो तामीर ऐसे, नबी कहे खेती ऐसे तो खेती ऐसे, और नबी कहे तिलावत ऐसे तो तिलावत ऐसे, और नबी कहे सोना ऐसे तो सोना ऐसे, और नबी कहे खाना ऐसे तो खाना ऐसे। माताकुमुर रसूलु फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु। जो नबी कहता है करो, और जिससे नबी रोकता है रुक जाओ। मुसलमानों, मिसाल से बात जरा जल्दी समझ में आती है। मैं आपको मिसाल देकर के समझाऊं कि मा आताकुमुर रसूलु फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु पर अमल करने का मकसद और अमल करने का तरीका और अंदाज क्या है मुसलमानों। साहिबे बुखारी कहते हैं नबी का चहीता है, नबी का सहाबी है, नबी की जिंदगी को अपनी जिंदगी बनाने वाला है। माताकुमुर रसूलु फखुजूहु वमा नहाकुम अन्हु फंतहु पर अमल करने वाला है। और ज़ैद बिन दसना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इसका नाम है। नबी की हर बात पर लब्बैक कहता है, नबी की इताअत और फरमा बरदारी करता है। सब्बान बिन उमय्या जो नबी का दुश्मन है, नबी को मिटाना चाहता है, नबी की तालीमात को मिटाना चाहता है। सब्बान बिन उमय्या का बाप है जिसका नाम उमय्या बिन खलफ है। जंगे बदर में सब्बान बिन उमय्या का बाप मारा गया, उसे कत्ल कर दिया गया, जहन्नम में पहुंचा दिया गया। सब्बान बिन उमय्या ने कहा मैं अपने बाप का बदला लूंगा। नबी के चहीते को, नबी के सहाबी को, नबी के आशिक को अपने बाप के बदले में कत्ल करूंगा और सारे मक्का के सामने कत्ल करूंगा। सारा मक्का देखेगा। सब्बान बिन उमय्या ने ज़ैद बिन दसना रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को 50 ऊंटों के बदले में खरीद लिया और मक्के में ऐलान कर दिया फुला दिन फुला तारीख को हरम के करीब अपने बाप के बदले में ज़ैद बिन दसना को, नबी के चहीते को, नबी के सहाबी को कत्ल करूंगा, अपने बाप का बदला लूंगा। मुतय्यन करता दिन आ गया। सारा मक्का जमा है, सारा कुफ्र जमा है, सारा शिर्क जमा है, नबी के दुश्मन जमा है, दीन के दुश्मन जमा है। हर एक चाहता है आप देखेंगे नबी के दीवाने को, आप देखेंगे नबी के चहीते को, आप देखेंगे नबी का इत्तिबा फरमा बरदारी करने वाले को। उसे सूली पर लटकाया जाएगा, उसकी गर्दन उसके तन से जुदा की जाएगी। है मुसलमानों सुनो, नबी के दीवानों सुनो, पैगंबर से मोहब्बत करने का दावा करने वालों सुनो। जब सारा मक्का जमा हो गया, हरम के करीब सारे इस्लाम के दुश्मन जमा हो गए। सब्बान बिन उमय्या ने अपने गुलाम से कहा जिसका नाम फस्ताद था, फस्ताद से
नबी के चहीते को पकड़ करके लाओ, ज़ैद बिन दसना को पकड़ करके लाओ। फस्तास गया, ज़ैद बिन दसना के हाथ में हथकड़ी डाली गई और पैर में बेड़ी डाली गई और ज़ैद बिन दसना को ला करके सारे मक्का के काफिरों के दरमियान में खड़ा कर दिया गया और सब्बान ने कहा, जल्लाद आगे बढ़ा। जल्लाद ने नेज़ा लिया और नबी के चहीते के, नबी के आशिक के, नबी के सहाबी के यहाँ नेज़ा रखा और उसे चुभाना शुरू किया। है मुसलमानों, अबू सुफियान अभी तक इस्लाम में दाखिल नहीं हुए थे। वो आगे बढ़े और जल्लाद से कहा, जरा रुक जाओ, मुझे नबी के चहीते से बात कर लेने दो, नबी के आशिक से बात कर लेने दो। माताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहू, पर जो अमल करता है उससे गुफ्तगू कर लेने दो। जल्लाद ने नेज़ा हटा लिया। अबू सुफियान आगे बढ़े और ज़ैद बिन दसना से कहा, ओ नबी के चहीते सुनो, नबी के सहाबी सुनो, नबी की बात पर लब्बैक कहने वाले सुनो, हम चाहते हैं तुम्हें यहाँ से हटा दिया जाए और तुम्हारी जगह पर अल्लाह के नबी, अल्लाह के पैगंबर, अल्लाह के रखते जिगर वजह तकली के कायनात को ला करके खड़ा कर दिया जाए। है मुसलमानों, ज़ैद बिन दसना ने कहा था और हिकारत के साथ अबू सुफियान की जानिब थूकते हुए कहा था, अबू सुफियान क्या पता है, मुझे अपनी जान से ज्यादा अजीज मेरा नबी, मेरा पैगंबर, अल्लाह का रखते जिगर वजह तकली के कायनात है। ये नहीं हो सकता कि मैं यहाँ से उतार लिया जाऊं, मैं यहाँ से अलहदा कर लिया जाऊं, मेरे हाथ से हथकड़ी खोल दी जाए, मेरे पैरों से बेड़ी खोल दी जाए और नबी के पैर में कांटा तक चुभे। ये वाक़या आपने सुना होगा, लेकिन मैं तस्वीर का जरा आगे आपको रुख दिखाना चाहता हूं और आगे की बात तय करना चाहता हूं। अबू सुफियान पीछे हटा, सब्बान बिन उमय्या आगे बढ़ा, नबी का दुश्मन आगे बढ़ा और उसने फस्ताद से कहा, अरे जालिम, नबी की जो है नबी के चहीते को पकड़ो, नबी के सहाबी को पकड़ो और जरा ऊंची जगह पर ले जा करके खड़ा कर दो ताकि नबी के चहीते की, नबी के सहाबी की माताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु व मा नहाकुम अन्हु फंतहू पर अमल करने वाले की गर्दन जब उसके तन से जुदा की जाए तो सारा मक्का देखे और मक्के के सारे फस्ताद ने नबी के चहीते के हाथ में जो हथकड़ी पड़ी हुई थी उसकी जंजीर को पकड़ा, पकड़ करके खींचा और ऊंची जगह पर ले जा करके खड़ा कर दिया। अब फस्ताद आगे बढ़ता है और जल्लाद को हुक्म होता है। सब्बान बिन उमय्या ने जल्लाद को हुक्म दिया, तलवार मयान से निकालो और नबी के चहीते की गर्दन उसके तन से जुदा कर दो। जल्लाद आगे बढ़ा, मयान से तलवार निकाली और नबी के चहीते की गर्दन उड़ाना चाहता है। इतने में सब्बान बिन उमय्या ने जल्लाद से कहा, जरा रुक जाओ, नबी के चहीते से बात कर लेने दो, नबी के आशिक से बात कर लेने दो। माताकुमुर रसूलु फखुज़ूहु व मा नहाकुम
کو اتر جانے دو. صفوان بن امیہ نے کہا, نبی کے چہیتے سے کہا, نبی کے صحابی سے کہا, پیغمبر کی بات پر لبیک کہنے والے سے کہا, او زید سنو, اگر تم چاہتے ہو تمہاری ہتھکڑی کھول دی جائے, اگر تم چاہتے ہو تمہاری بیڑی کھول دی جائے, اگر تم چاہتے ہو کہ تم زندہ صحیح سلامت اپنے گھر والوں میں واپس چلے جاؤ اور تمہاری زندگی کا خاتمہ نہ کیا جائے, تمہاری زندگی باقی رکھی جائے اور تمہاری گردن نہ ماری جائے, تو ہماری ایک شرط ہے, ایک شرط مان لو, ہم تمہیں ہتھکڑی سے آزاد کریں گے, بیڑی سے آزاد کریں گے, تمہیں زندہ چھوڑ دیں گے. نبی کے چہیتے نے تڑپ کر کے کہا, صفوان بن امیہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے کہا, بتاؤ تمہاری شرط کیا ہے؟ صفوان بن امیہ نے کہا, میری شرط یہ ہے, نبی کا دامن چھوڑ دو, پیغمبر کی بات پر لبیک کہنا چھوڑ دو, نبی کا دین چھوڑ دو, نبی کی شریعت چھوڑ دو. ما آتاکم الرسول فخذوہ وما نہاکم عنہ فانتہوا پر عمل کرنا چھوڑ دو. ہے مسلمانوں, زید بن دسنہ کی قبر پر دعا کرو, احکم الحاکمین کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. زید بن دسنہ نے تڑپ کر کے کہا تھا, پوری جرأت کے ساتھ کہا تھا, پوری قوت کے ساتھ کہا تھا, اور کفر کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کے کہا تھا, اور دو طریقے پر کہا